दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम आपको दुनिया के सबसे बड़े जंगल अमेज़न जंगल के कुछ ऐसे नाकाबिले यकीन हकाइक से रोशनास कराएंगे जिन्हें जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दुनिया का एक ऐसा जंगल जहां आज के दौर में भी कुछ ऐसे जंगली कबाइल मौजूद हैं जिनके मर्द और औरतें बरहना हालत यानी बगैर कपड़ों के अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको इस जंगली कबाइल के रस्मो रिवाज, शादियाँ और सेक्स फेस्टिवल के साथ साथ अमेज़न जंगल की कुछ ऐसी खतरनाक और खूंखार जानवरों और परिंदों की नस्लों के बारे में भी बताएंगे जिन्हें आज से पहले यकीनन आपने नहीं देखा होगा। इसलिए आप सब अहबाब से रिक्वेस्ट है कि आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को बगैर स्किप किए एंड तक पूरा लाजमी देखिएगा। और आप हमारी ये वीडियो किस मुल्क और किस शहर से बैठकर देख रहे हैं, कमेंट्स बॉक्स में अपने शहर का नाम जरूर टाइप कीजिएगा। दोस्तों, अमेज़न जंगल को एक तरफ दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल भी कहा जाता है और दूसरी तरफ दुनिया का सबसे खूबसूरत जंगल भी कहा जाता है। ये दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है जहां दुनिया के 1/3 जानवर पाए जाते हैं। यहाँ ऐसे ऐसे अजीबो गरीब और खतरनाक जानवर भी पाए जाते हैं जिसके बारे में हम ख्वाब में भी नहीं सोच सकते। दोस्तों, आपको बता दें कि जमीन पर जितने जानदार मौजूद हैं, इसके तकरीबन 1/3 जानदार अमेज़न के जंगल में पाए जाते हैं। इतनी ही नहीं बल्कि यहाँ पर 500 से ज्यादा जंगली कबाइल भी आबाद हैं, जिनमें से 500 ऐसे कबाइल हैं जिनका बाहर की दुनिया से कोई राब्ता नहीं, या यूँ कहा जा सकता है कि वो इंसानी दुनिया से बिल्कुल नावाकिफ है और उनको ये बिल्कुल भी पसंद नहीं कि कोई बाहर से आकर उनकी जगह में मुदाखलत करे। ये जंगली कबाइल आज के दौर के इंसानों के रहन सहन और रस्म रिवाज से कोसों दूर हैं। यहाँ पर आज भी कुछ ऐसे जंगली कबाइल मौजूद हैं जिनके मर्द और औरतें हमेशा बरहना रहते हैं, जबकि कुछ कबाइल ऐसे हैं जो अपनी शर्मगाहों को दरख्तों के पत्तों से ढक कर रखते हैं। ये लोग तीर कमान से मछली का शिकार करते हैं और बंदर, हिरन और जंगली सुअर जैसे छोटे जानवरों को अपनी ग़िज़ाएं बनाते हैं। इन बरहना जंगली कबाइल की जिंदगी, रहन सहन, शादियाँ और रस्म रिवाज के बारे में बताने से कबल हम आपको अमेज़न जंगल की कुछ खतरनाक और खूंखार जानवरों और परिंदों की नस्लों से रोशनास कराते हैं। नंबर 1, लेमर्गेयर। ये दुनिया के कदीम तरीन गिद्धों की नस्लों में से एक है। इन्हें दाढ़ी वाले गिद्ध भी कहा जाता है। इस परिंदे की लुक इतनी ज्यादा खतरनाक होती है कि इस परिंदे को देखकर ही डर लग जाता है। ये परिंदे ज्यादातर अमेज़न के जंगलों और पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं। इनका वजन 7 किलोग्राम तक होता है और इनके परों की लंबाई 7 से 9 फीट तक होती है। ये परिंदा अपने अनोखे शिकारी अंदाज के लिए दुनिया भर में जाना जाता है। लेमर्गेयर नामी ये गिद्ध अपनी शिकार की हड्डियां खाना पसंद करता है। अगर छोटी हड्डी हो तो ये इसे आराम से निगल जाते हैं और अगर हड्डी बड़ी हो तो ये इसे आसमान की बुलंदी से नीचे पथरीली जमीन पर या पहाड़ों पर गिराते हैं, जिससे हड्डी टूट जाती है और फिर ये हड्डी से बोन मेरो निकाल कर खाते हैं। इनकी खुराक में हड्डियों के अलावा केचुआ भी पसंदीदा शिकार है। ये केचुए को भी इसी तरह से आसमान से नीचे गिराते हैं और इनके इसी अमल की वजह से बहुत से लोगों को शदीद चोटों का सामना भी करना पड़ता है, क्योंकि अक्सर ये हड्डियां और दीगर शिकार इंसानों के सरों पर गिरा देते हैं। नंबर 2, क्राउन्ड ईगल। दोस्तों, क्राउन्ड ईगल को आसमानी चीता और ताज वाली चील भी कहा जाता है। ये ज्यादातर अफ्रीका और अमेज़न के जंगलों में पाए जाते हैं। जंगली जानवरों के लिए ये दुनिया का सबसे खतरनाक परिंदा माना जाता है। आप यकीन नहीं करेंगे कि ये हर तरह के मेमल्स और परिंदों का शिकार करते हैं। ज्यादातर ये हिरन, भेड़ और बंदरों का शिकार करता है। अमेज़न जंगल की एक रिसर्च के वक्त माहिरीन को इसके घोंसले में से बंदरों की खोपड़ियाँ मिली जो ज्यादातर ऊपर से डैमेज थी, यानी कि इसके पंजे में इतनी ताकत होती है कि ये किसी भी जानवर की खोपड़ी को तोड़कर इसका दिमाग तक खा जाता है। नंबर 3, श्राइक बर्ड। दोस्तों, अमेज़न के जंगलों में पाए जाने वाली ये छोटी सी मासूम सी नजर आने वाली चिड़िया दरअसल एक परफेक्ट किलर है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि ये अपने शिकार को पकड़ने के बाद फौरन नहीं खाती, बल्कि इसी किसी दरख्त के नोकीले कांटों में फंसाकर टांग देती है। यकीनन आप सोच रहे होंगे कि ये चिड़िया ऐसा क्यों करती है। दरअसल अमेज़न के जंगलों में कई ऐसे जहरीले जानदार पाए जाते हैं जिन्हें खाने पर कोई भी जानवर या परिंदा बीमार हो सकता है या फिर मर सकता है, और ऐसे जानदारों के जहर को खत्म करने के लिए ये चिड़िया इन्हें कांटों में फंसाकर टांग देती है। और जब इसके शिकार के जहरीले केमिकल सूख जाते हैं तो तब ये चिड़िया अपने शिकार को खाना शुरू कर देती है। अक्सर औकात इस चिड़िया को कई ऐसे जानदारों को भी कांटों में फंसाते हुए देखा गया है जो कि जहरीले नहीं होते। दरअसल कई दफा ये चिड़िया अपनी मादा चिड़िया को लुभाने और अपनी तरफ माइल करने के लिए ऐसा करती है। ये चिड़िया अपने शिकार को पकड़ने के बाद अपनी खतरनाक चोंच से इसके सर या गर्दन को तोड़ देती है या किसी कांटे या कांटेदार तारों पर भी लड़का देती है। एक दफा अपने शिकार को कांटों पर
پر لٹکانے کے بعد یہ چڑیاں اپنی تیزدار چونچ سے اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اس کو کھانا شروع کر دیتی ہے اور تقریباً 9 سے 10 دنوں کے اندر اپنے شکار کو پوری طریقے سے کھا لیتی ہے۔ ایمیزون افریقہ اور ایشیا کے جنگلوں میں اس چڑیا کی 30 سے زیادہ اقسام پائی جاتی ہے۔ نمبر 4، ساؤتھ کاسوری۔ دوستو یہ ہے دنیا کا دوسرا سب سے بڑا پرندہ۔ اس کا وزن 75 سے 80 کلو گرام تک ہوتا ہے، جو کہ کسی بھیڑ بکری کے وزن سے 2 گنا زیادہ ہے، اور اس کی ہائٹ 5 فٹ یعنی تقریباً ایک انسان جتنی ہوتی ہے۔ اس پرندے کا سب سے خطرناک ہتھیار اس کی چونچ ہے۔ اس کے پنجے شدید چوٹ کا باعث بنتے ہیں کیونکہ اس کی کک بہت زیادہ ہیوی ہوتی ہے۔ اس کی ایک کک ہڈیوں تک توڑ سکتی ہے۔ اس کے پیر بہت ہی مضبوط ہوتے ہیں۔ اس کے پنجے اور ناخن تقریباً 5 انچ تک چاقو کی طرح خطرناک اور تیز دار ہوتے ہیں۔ 2007 میں اس پرندے کو گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں دنیا کے سب سے خطرناک پرندے کا خطاب دیا گیا تھا۔ 6 اپریل 1926 میں ایک 13 سالہ آسٹریلین لڑکا اس پرندے کے حملے سے شکار ہوا تھا۔ اس پرندے نے اپنا تیز دار پنجہ اس کی گردن پر مارا، جس سے لڑکے کی رگ کٹ گئی اور وہ موقع پر ہی موت کا شکار ہو گیا۔ دوستو رقبے کے لحاظ سے ایمیزون جنگل اتنا بڑا ہے کہ پاکستان اور انڈیا جیسے 18 سے 20 ملک ایمیزون جنگل میں سما سکتے ہیں۔ اس جنگل میں ایک ندی بہتی ہے جس کا نام ایمیزون ریور ہے۔ یہ نیل ندی کے بعد پوری دنیا میں دوسری بڑی ندی ہے، جس کی چوڑائی تقریباً 146 کلومیٹر تک ہے۔ دوستو اگر ایمیزون کے جنگل کو خطرناک جانوروں کا گھر کہا جائے تو یہ غلط نہ ہوگا۔ یہاں پر 13,000 سے زیادہ پرندوں کی نسلیں اور تقریباً 4,000 سے زیادہ مچھلیوں کی نسلیں پائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر تقریباً 25 لاکھ سے زیادہ کیڑے مکوڑے پائے جاتے ہیں۔ یہاں پر ایسی نسل کی مچھلیاں بھی پائی جاتی ہیں جن کے جسم میں 800 واٹ سے زیادہ کرنٹ پایا جاتا ہے۔ دوستو آپ سبھی نے ہالی ووڈ فلم اینوکونڈا تو ضرور دیکھی ہوگی، جس فلم میں آپ کو دنیا کا سب سے بڑا سانپ دکھایا جاتا ہے جو ایک ہی دفعہ میں پورے انسان کو نگل جاتا ہے۔ دوستو ایمیزون کے اس جنگل میں سچ میں اتنے بڑے سانپ پائے جاتے ہیں۔ دراصل یہ سانپ اس فلم میں دکھائے گئے سانپ جتنے بڑے تو نہیں ہوتے، لیکن اس سے تھوڑے سے چھوٹے ہوتے ہیں۔ اس جنگل میں آپ کو 30 فٹ کا سانپ تو عموماً نظر آئے گا۔ سن 1992 میں ایک ریسرچر کو ایمیزون کے جنگل میں تقریباً 75 فٹ لمبا سانپ نظر آیا تھا، اور پھر کچھ سالوں بعد ویسا ہی ایک سانپ پانی میں تیرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اس جنگل میں تقریباً 100 قسم کے زہریلے مینڈک بھی پائے جاتے ہیں۔ یہ مینڈک دیکھنے میں تو کافی رنگ برنگے اور خوبصورت نظر آتے ہیں، جیسے کوئی رنگ برنگی تتلی ہو، لیکن دوستو کبھی غلطی سے بھی اسے پیارا اور خوبصورت سمجھ کر چھونے کی کوشش مت کیجیے گا۔ ان میں اتنا زہر ہوتا ہے کہ وہ ایک ساتھ 10 لوگوں کو مار سکتے ہیں۔ اس جنگل میں بہنے والی ندی میں دنیا کی خطرناک ترین مچھلیاں پائی جاتی ہیں۔ یہاں کی سب سے خطرناک مچھلیوں میں سے ایک پیرانا نام کی مچھلی بھی ہے، جو اپنے نوکیلے دانتوں سے اپنے شکار کو چند منٹوں میں ہی نوچ ڈالتی ہے۔ اس کے علاوہ ایمیزون کے جنگل میں پائے جانے والے چھوٹے چھوٹے کیڑے بے حد خطرناک ہوتے ہیں۔ چیونٹیاں تو آپ نے بہت دیکھی ہوگی، لیکن یہاں کی بلٹ آنٹ نام کی چیونٹی آپ نے کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔ یہ چیونٹی دیکھنے میں تو چھوٹی سی ہوتی ہے، لیکن اس کا ڈنک اتنا زیادہ زہریلا ہوتا ہے کہ اگر آپ کو اس کا ڈنک ایک بار لگ جائے تو آپ کو ایسا لگے گا جیسے آپ کو کسی نے گولی مار دی ہو۔ شاید اسی لیے اسے بلٹ چیونٹی کہا جاتا ہے۔ دوستو ایمیزون کا جنگل اتنا گھنا ہے کہ سورج کی روشنی کو زمین پر پہنچنے میں بہت وقت لگ جاتا ہے، اور کچھ جگہیں تو ایسی ہیں جہاں پر سورج کی روشنی زمین پر پہنچتی بھی نہیں۔ اس جنگل میں تقریباً 390 ملین درخت ہیں۔ سائنسی نقطہ نظر سے اگر دنیا میں گلوبل وارمنگ ایسی ہی بڑھتا رہا تو ایک وقت ایسا آئے گا جب زمین پر سانس لینا بھی مشکل ہو جائے گا، لیکن اس وقت بھی ایمیزون جنگل پر کوئی خاص اثر نہیں پڑے گا۔ یہ جنگل ویسے کا ویسا ہی رہے گا۔ یہاں اتنی ہریالی اور آکسیجن پیدا ہوتی ہے جو ہماری پوری دنیا کے لیے کافی زیادہ فائدہ مند ہے۔